मजमा मुस्कुरा कर बोलते एक मरतबा सुबहान अल्लाह। माशाल्लाह बड़ा अच्छा मजमा है माशाल्लाह। सब लोग बैठे हुए हैं क्योंकि हर एक जर्रा कमालाते पैगंबर बोल देता है। रसूलुल्लाह सच्चे हैं ये पत्थर बोल देता है। जरा और मोहब्बत से बोलो सुबहान अल्लाह। हर एक जर्रा कमालाते पैगंबर बोल देता है। रसूलुल्लाह सच्चे हैं ये पत्थर बोल देता है। और रज़ा का चाहने वाला निराली शान रखता है। हमेशा बात हक बातिल के मुंह पर बोल देता है। रज़ा का चाहने वाला निराली शान रखता है। हमेशा बात हक बातिल के मुंह पर बोल देता है। और नबी की नात पढ़कर देखिए शहर मदीने में सुभान अल्लाह मदीने का कबूतर बोल देता है। सुभान अल्लाह मदीने का कबूतर बोल देता है। बड़ी तेज़ी के साथ सफ़र करना है। आप देख रहे हैं मौसम और वक्त का लिहाज करते हुए बिल्कुल आपके जाने पहचाने हर दिल अजीज़ बहुत ही कम वक्त में भी और बहुत ही कम उम्र में भी अल्हम्दुलिल्लाह इनका खिताबत का डंका बज रहा है, जिसे हम और आप हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद समीर रज़ा रज़वी खतीब इमाम जामिया मस्जिद शाहगोपा अब वो माइक पर तशरीफ़ ला रहे हैं। इनकी थोड़ी आवाज़ खोलो, ठीक है? हेलो हेलो हेलो। मौक्कर व मोहतरम मुअज़्ज़ज़ उलमा इकराम, इस महफ़िल में आने वाले बुज़ुर्ग और दोस्तों, नौजवान साथियों, पर्दे से सुनने वाली माँ और बहनों, सभी को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रात, वक्त काफ़ी हो चुका है। आपके सामने हज़रत मौलाना मुशाहिद रज़ा साहब मौजूद हैं। मेरे बाद में हज़रत का फ़ौरन ख़िताब होगा। मुझसे पहले आपने बहुत अच्छा ख़िताब हज़रत मौलाना राहत साहब से सुना और माशाअल्लाह स्टेज पर ख़तीब हिंदुस्तान, ख़तीब अहले सुन्नत, नाशिर मसलक आला हज़रत अल्लामा मौलाना आबिद साहब भी मौजूद हैं। इंशाअल्लाह ताला आज नहीं आने वाले जुमा को आप बेहतरीन ख़िताब हज़रत से आप समाअत फरमाएंगे इंशाअल्लाह। मोहब्बत से बोलें इंशाअल्लाह। बस मैं 10 मिनट के लिए आपके सामने हाजिर हूँ, उसके बाद में मैं रुखसत हो जाऊँगा। अल्लाह ताला हम सबकी हाज़िरी को कबूल फरमाए। अल्लाह ताला हम सबके घरों में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का सदका अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला मन काना नबिय्यन व आदमु बैनल माइ वत्तीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नद दीन इंदल्लाहिल इस्लाम। आमनतु बिल्लाह कि सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल करीमुल मुबीनुल मतीनुल मुईनुर रऊफ़ुर रहीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन व ज़ाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बिला ताख़िर दुरूद पाक पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम व सल्लम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम या नबी अल्लाह सलातो व सलाम अलैका या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। आला हज़रत अज़ीमुल बरकत मुजद्दिद दीन व मिल्लत इमाम अहले सुन्नत अश्शाह इमाम अहमद रज़ा खान फाज़िल बरेलवी, पीरों के पीर पीराने पीर रोशन ज़मीर क़ुतब रब्बानी पीर लसानी शहबाज़ मकानी शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी गौस आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह अक़दस में ख़राज अक़ीदत पेश करते हुए अर्ज़ करते हैं, वाह क्या मर्तबा ए गौस है बाला तेरा, वाह क्या मर्तबा ए गौस है बाला तेरा, ऊंचे ऊंचों के सरों से है कदम आला तेरा, सर भला क्या कोई जाने के है कैसा तेरा, औलिया मलते हैं आंखें बोहे तलबा तेरा, और कसमें दे दे के खिलाता है पिलाता है तुझे, प्यारा अल्लाह तेरा चाहने वाला तेरा, तेरी सरकार में लाता है रजा उसको शफ़ी जो मेरा गौस है और लाडला बेटा तेरा। ऑपरेटर साहब थोड़ी सी वापसी दीजिए, और जब मैं तकरीर करूँ ना आप आवाज़ को कम मत करना। जैसे मुकर्रिस जब जोश में आते हैं आप आवाज़ को आप कम कर देते हैं, तो ऐसा नहीं करना, ठीक है? आप आवाज़ को खोलें। हेलो हेलो, मोहब्बत से बोलें सुभान अल्लाह। हेलो, थोड़ी आवाज़ को और खोलें, हल्की सी आवाज़ को खोलें, आवाज़ को बढ़ाएं, बेस को दें, वापसी दें। हेलो हेलो हेलो, मोहब्बत से दुरूद पाक और पढ़ना। अल्लाहु रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहनु इबादु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अब आप हाथ मत लगाना, ठीक है? मेरे आका की दीवानों, अगर आज हम अपने पूरे हिंदुस्तान का जायज़ा लें तो हमारे हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं।
ہمارے حالات اتنے خراب ہو چکے ہیں کہ ہر کوئی مسلمانوں کو بدنام کرنے کی ناپاک کوششیں کر رہا ہے. ہر کوئی مسلمانوں کی برائی کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. ہر کوئی مسلمانوں کے بارے میں طرح طرح کی باتیں کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. آپ دیکھو جگہ جگہ پر مسلمانوں کو ستایا جا رہا ہے, مسلمانوں پر ظلم کیا جا رہا ہے, مسلمانوں کو بدنام کیا جا رہا ہے. اور آج کا ماحول ایسا بن چکا ہے کہ لوگ اگر آج آقا کی محبت کا دعویٰ بھی کر رکھے ہیں تب بھی ان کے اوپر اللہ اکبر کیس کیا جا رہا ہے, ان پر ظلم کیا جا رہا ہے, ان کو مارا جا رہا ہے. میں صرف آپ لوگوں سے اتنا پوچھنا چاہتا ہوں, کیا آج جو ظالم حکومتیں ہمارے اوپر مسلط ہیں کیا صرف انہی کی غلطی ہے؟ کیا غلطی ہماری نہیں ہے؟ کیا آج جو میرے نبی نے پیغام دیا تھا اس پیغام پر ہم عمل کر رکھے ہیں؟ کیا جو بغداد کے راجہ کا پیغام تھا, غوث اعظم کا پیغام تھا, کیا اس پیغام پر ہم نے عمل کیا؟ کیا جو اللہ اکبر اجمیر کے راجہ کا پیغام تھا, خواجہ خواجگان کا پیغام تھا, اس پیغام پر ہم نے عمل کیا؟ آپ مجھے بتاؤ ایسا کون سا گناہ ہے جو آج مسلمانوں کے اندر نہیں پایا جا رہا ہے؟ شراب ہمارا مسلمان پیتا ہوا نظر آ رہا ہے, جھوٹ ہمارا مسلمان بھائی بولتا ہوا نظر آ رہا ہے, غیبت ہمارے مسلمان بھائی کر رکھے ہیں, چغلخوری ہمارے مسلمان بھائی کر رکھے ہیں, زنا کے اڈوں کو ہمارے مسلمان بھائیوں نے آباد کیا ہے. اور ایک جملہ آپ کو دے کر کے چاہ رہا ہوں, عقیدت کی چکر میں ہم نے اپنے عقیدے کو خراب کر لیا ہے. خدا کی قسم مسجدوں کو ویران کر دیا ہے, شراب کے اڈوں کو ہم نے آباد کر دیا ہے, زنا کے اڈوں کو ہم نے آباد کر دیا ہے. علماء کی محبت ہمارے دلوں سے نکل چکی ہے. اس کے بعد میں مسلمان کہتا ہے ہمیں ستایا جا رہا ہے, ہمیں برباد کیا جا رہا ہے, ہمیں تباہ کیا جا رہا ہے, ہم پر ظلم کیا جا رہا ہے. خدا کی قسم اگر آج بھی مسلمان مسجدوں کو آباد کر لے, اگر آج بھی مسلمان یہ شراب پینا چھوڑ دے, اگر آج بھی مسلمان اگر زنا کرنا چھوڑ دے, اگر آج بھی مسلمان دوسروں کی بہن بیٹیوں کو تکنا چھوڑ دے, اگر آج بھی مسلمان جو غوث اعظم کا پیغام تھا اس پیغام پر عمل کر لے, جو غریب نواز کا پیغام تھا اس پیغام پر عمل کر لے, جو اعلیٰ حضرت کا پیغام تھا اس پیغام پر عمل کر لے, جو تاج الشریعہ کا پیغام تھا اس پیغام پر عمل کر لے, تو آج بھی ہم حکومت کی آنکھوں میں گا کے ڈال کر چیلنج کر کر یہ کہہ سکتے ہیں جب تک رہے گی جان کہتے رہیں گے ہم اللہ کے رسول کا پیغام زندہ باد. تم کیا ہمیں مٹاؤ گے اے اسلام کے دشمنوں؟ چھاتی پہ چڑھ کے بولیں گے اسلام زندہ باد. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالہ, جشن عید میلاد النبی, سرکار کی آمد, دلدار کی آمد, مسلک اعلیٰ حضرت, فیضان غوث اعظم, فیضان غریب نواز. پورے ہندوستان کے اندر جو مسلمانوں کو ستایا جا رہا ہے, گھر گھر کے اندر رونا ہے, ہمیں مٹایا جا رہا ہے, ہمیں برباد کیا جا رہا ہے, ہم پر ظلم کیا جا رہا ہے, ہمیں ستایا جا رہا ہے. ارے میرے آقا کے دیوانوں, تم نے مصطفیٰ کے فرمان کو چھوڑ دیا ہے, طریقے مصطفیٰ کو چھوڑنا ہے, وجہ بربادی. اسی سے قوم ہوئی دنیا میں بے اقتدار اپنی, ہمیں کرنی ہے شہنشاہ بطحا کی رضا جوئی. وہ اپنے ہو گئے تو رحمت پروردگار اپنی, کتنی بھی طاقتیں آ جائیں, کتنی بھی قوتیں آ جائیں, تمہارا کوئی کچھ نہیں مٹا سکتا. کیونکہ اگر امریکہ کے پاس میں اگر ٹینکوں کی طاقت ہے, ہمارے پاس میں غریب نواز کی طاقت ہے. ہمیں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. واہ واہ واہ. لیکن شرط کیا ہے؟ مومن کامل بن جاؤ, مومن کامل بن جاؤ. مسجدوں کو ویران کر کے کوئی ترقی پا نہیں سکتا. اللہ اکبر, شراب کے اڈوں کو آباد کر کے کوئی ترقی پا نہیں سکتا. زنا کے اڈوں کو آباد کر کر کوئی کامیاب ہو نہیں سکتا. آپ دیکھو اپنے بچوں کو آپ نے علم دین سے دور کر دیا, مدرسوں سے دور کر دیا. علماء اہل سنت کی محبت آپ کے دلوں سے نکل گئی. لوگ وہابی دیوبندیوں کے مدرسوں میں اپنے بچوں کو پڑھنے کے لیے بھیج رہے ہیں. پہلے اپنے آپ کو بدلو, آپ کا یہ رونا ختم ہو جائے گا. یاد رکھیں, بچے کا سب سے پہلا مدرسہ اس کی ماں کی گود ہوتی ہے. بچے کا سب سے پہلا مدرسہ اس کے باپ کی گود ہوتی ہے. آج ہر ماں باپ کا رونا ہے, ہمارے بچے بڑے ہو کر ہماری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کر رکھے ہیں, بچے بڑے ہو کر ہماری بے ادبی کر رکھے ہیں. لوگ پیروں کے پاس میں جا رکھے ہیں, کوئی تعویذ دے دو تاکہ ہمارا بچہ وفادار ہو جائے. میرے آقا کے دیوانوں, بچے کا سب سے پہلا مدرسہ اس کی ماں کی گود ہوتی ہے. آپ نے نہیں دیکھا, اگر بچہ ہندوستان کے اندر پیدا ہو, کسی کالج میں پڑھنے نہ بھیجو, کسی یونیورسٹی میں پڑھنے نہ بھیجو, کسی مدرسے میں
पढ़ने ना भेजो, लेकिन बच्चा जब बड़ा होगा हिंदी बोलता नजर आएगा। अगर बच्चा अमेरिका के अंदर पैदा हो, किसी कॉलेज में पढ़ने ना भेजो, लेकिन बच्चा जब बड़ा होगा इंग्लिश बोलता नजर आएगा। अगर बच्चा सऊदी अरबिया के अंदर पैदा हो, आप कहीं पर पढ़ने ना भेजो, लेकिन बच्चा जब बड़ा होगा अरबी बोलता नजर आएगा। अब मैं पूछना चाहता हूँ, हिंदुस्तान का बच्चा बिना पढ़े हिंदी क्यों बोल रहा है, वो अमेरिका का बच्चा बिना पढ़े इंग्लिश क्यों बोल रहा है? तो जवाब मिलेगा, उसकी वजह यह है, बच्चे का सबसे पहला मदरसा उसकी माँ की गोद होती है। अगर माँ हिंदी बोले बच्चा हिंदी बोलता है, अगर माँ उर्दू बोले बच्चा उर्दू बोलता है। एक जलसे से ये पैगाम लेकर जाओ, जैसी माँ होती है वैसा बेटा होता है, जैसा बाप होता है वैसा बेटा होता है। अगर माँ हिंदी बोले बच्चा हिंदी बोलता है, तो अगर माँ नमाज पढ़ेगी बेटी नमाज पढ़ेगी, अगर बाप नमाज पढ़ेगा बेटा नमाज पढ़ेगा, क्योंकि जैसी माँ होती है वैसा बेटा होता है। अगर माँ उम्मुल खैर फातिमा हो और बाप अबू साले हो, बेटा वलियों का सरदार गौसे आज़म होता है। अगर माँ फातिमा ज़हरा हो और बाप मौला अली हो, बेटा शहीदों का सरदार हुसैन आज़म होता है। अगर बाप नकी अली खां हो, बेटा अहमद रज़ा होता है। अगर बाप मुफस्सिर आज़म हो, बेटा अख्तर रज़ा ताजो शरिया होता है। अगर बाप ताजो शरिया हो, बेटा कायदे मिल्लत असजद रज़ा होता है। जैसी माँ होती है बहुत सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, बहुत वैसा खूब, बाप होता है वैसा बेटा होता है। बहुत उम्दा, बहुत खूब, 80% यही हाल है। माशाल्लाह, बहुत उम्दा, अपने बहुत आप खूब। को बदलो, पहले अपने आप को बदलो, जाओ नमाज पढ़ो, नमाज की पाबंदी करो, अपने आप को बदलो। आपको देखकर आपके बच्चे खुद बदल जाएंगे। गैरों के मदरसे में मत भेजो, अपने बच्चों को पढ़ाओ, इल्म दीन सिखाओ। अगर आपने अब अपने बच्चों को पढ़ाया, इल्म दीन सिखाया, एक दिन वो आएगा, आप कब्र के अंदर होंगे, कब्र के अंदर कुछ काम नहीं आएगा, यही काम आने वाला है। सरकार की हदीस से पाके जब इंसान मर जाता है,